हरी 35 मिनट हो गया, लाइव हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जीबी इलेक्शन में खुशामदीद। आप देख रहे हैं पाकिस्तान प्लस। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इम्तियाज़ और मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान से ऑल द वे फ्रॉम शिगर हमारे जो जर्नलिस्ट हैं, जो वहाँ ऑन ग्राउंड मौजूद हैं, जो देख रहे हैं सिचुएशन और अभी अपना वोट भी कास्ट करके आए हैं। दिखा रहे थे मुझे कि मैंने अपना वोट भी जो है वो कास्ट कर दिया है। तो उनसे पूछते हैं कि क्या इस वक्त जो है सिचुएशन वो गिलगित बल्तिस्तान में चल रही है, क्या लोगों का टर्नआउट क्या है, मौसम वहाँ का कैसा है, कैसे लोग निकल रहे हैं और कौन सी पार्टी जो है टर्नआउट के हिसाब से आप जो वहां पता चल जाता है किस पार्टी की बाहर है किस पार्टी की साए और छतरी तले लोग ज्यादा से ज्यादा जमा है और अपने वोट जो है वो कास्ट कर रहे हैं। क्योंकि पता चल जाता है गिलगित पता है अपना जब पोलिंग हो रही हो तो जो बेंचेस लगे हों, हर पार्टीज की अलग अलग बेंचेस में बंदे इश्यू आ जाते हैं तो पता चल जाता है कि कौन सी पार्टी जो है इस वक्त लीड ले रही है, कौन सी पार्टी आगे जा रही है। तो हमारे साथ मौजूद हैं इमरान शिकरी साहब फ्रॉम शिगर गिलगित बल्तिस्तान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जी, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहला जो मेरा आपसे क्वेश्चन है वो ये है कि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में आप बिल्कुल वहां से हैं, तो आप बताएं कि टर्नआउट कैसा है, लोग निकल रहे हैं इलेक्शन के लिए कि नहीं? देखें, कल तक मौसम बिल्कुल साफ था, धूप थी। आज रात से शदीद सर्दी हुई है और अस्तोर में बर्फबारी शुरू हुई है। अच्छा, चिलास में बारिशें शुरू हैं। तो मौसम तो काफ़ी सर्द है, मगर जो आवाम का जो जोश व ख़्रोश है वो K2 से भी ऊपर है और घरों से लोग निकल रहे हैं। बुजुर्ग हो, माजूर हो, जवान, सब, इवन कि बच्चे भी पोलिंग स्टेशन के बाहर खड़े हैं देखने के लिए। तो जोश व खरोश पाया जा रहा है और टर्न आउट इंशाल्लाह इस दफ़ा लग रहा है कि पिछला जो रिकॉर्ड है उसको ज़रूर तोड़ेंगे और अच्छा खासा वोट पड़ रहे हैं नुमाइंदों को अपने-अपने। तो जहाँ तक शिगर की बात है, शिगर में क्योंकि सेंटर में पीटीआई के सपोर्टर्स ज़्यादा है, तो डेफ़िनेटली उनके वोटर्स ज़्यादा वो है लाइन में लगे हुए हैं। तो अभी तक की सूरत-ए-हाल यही है और 1-2 गिलगित में 1-2 जगहों पे थोड़ा-सा मज़हबी क्योंकि नुमाइंदे खड़े हैं तो थोड़ा-सा टसल हुआ था, वो इंशाल्लाह वो ठीक हो गया। जी। कितने जो पोलिंग स्टेशन हैं उन्हें एहसास करार दिया गया है? कौन से पोलिंग स्टेशन है जिन पे फौज भी तैनात है या मतलब सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है? इतने कौन से पोलिंग स्टेशन बताए गए हैं जिन पे मामला जो है वो गड़बड़ हो सकता है? जी, पूरे गिलगित बाल्टिस्तान में तकरीबन 413 के करीब पोलिंग स्टेशन को हसास करार दिया है और वहाँ पे मेरे ख़्याल में आर्मी को इस दफ़ा इन्होंने नहीं रखा है, और जीबी अच्छा। स्काउट्स यहाँ पे जो मुशर्रफ ने बनाया था, यहाँ के लोकल, तो उसको और पंजाब से पुलिस लाए थे, तकरीबन 5000 के करीब पुलिस लाए हैं, पंजाब पुलिस। तो वो और जीबी स्काउट्स हैं, इन जगहों पर सिक्योरिटी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। मेरे ख़्याल से आर्मी को बाहर मतलब किसी इमरजेंसी सूरत-ए-हाल के लिए उन्होंने अलर्ट करके रखा हुआ। यानी अंदर पोलिंग स्टेशन के अंदर जीबी स्काउट्स और पंजाब पुलिस मौजूद है। तो क्या किस तरह का लोगों का रवैया पंजाब पुलिस और जीबी स्काउट्स के साथ, और किस तरह जो जीबी स्काउट्स और स्पेशली पंजाब पुलिस है उनका रवैया लोगों के साथ? आप तो अपना वोट कास्ट करके आए हैं। पंजाब पुलिस और जीबी स्काउट्स का जो रवैया है अवाम के साथ, वोटर्स के साथ, बहुत ही अच्छा जा रहा है यहाँ पे, क्योंकि उनको भी पता है कि यहाँ पे लोग भी थोड़ा-सा पुरअमन रहना चाहते हैं। तो वो लोग खुद भी उनके साथ जो बुज़ुर्ग है या माज़ूर है उनको, हमारे यहाँ तो यही रिवाज है कि मतलब जो बुज़ुर्ग या बूढ़े आते हैं उनको पहले तरजीह दिया जाता है, उनको पहले वोट कास्ट करने का वो हक दिया जाता है। तो पंजाब पुलिस भी उनको माशाल्लाह से पहले वो खुद आके उनको लेके जा रहे हैं, आगे हाथ मिला के वो लेके जाके अंदर वोट कास्ट करवा रहे हैं। जी। तो ये बाद में मसला नहीं बन सकता आपके ख्याल से कि अगर कोई धांधली का इशू, आप अपना वोट कास्ट करके आए हैं, आप पहले ये बताएं, पहले मेरा सवाल ये है कि धांधली के कितने परसेंट कोई चांसेस हैं जो लग रहा है, मतलब जिस तरह आप अपना वोट कास्ट करके आए हैं, अगर कोई पार्टी नतायज को नहीं मानती इलेक्शन के बाद तो आप तो अपना वोट कास्ट करके आए हैं, तो आप बेहतर बता सकते हैं कि कोई चांसेस हैं या बिल्कुल फेयर इलेक्शन हो रहा है? अभी तक तो जहाँ तक मैं खुद जाके आया हूँ, देख के आया हूँ, वोट का अमल मैंने देखा है, तो काफ़ी मतलब मुतमईन हूँ मैं, बज़ात खुद मैं मुतमईन हूँ, क्योंकि
पहले 4 या जो एजेंट्स है वो चेक करते हैं शिनाख्ती कार्ड वगैरह या आपके सीरियल नंबर चेक करते हैं। फिर उसके बाद एक और टेबल पे जाके आपको अंगूठा वगैरह लगाना होता है वहाँ पे, तो वहाँ पे फिर आपका चेकिंग होता है। फिर उसके बाद जो ब्लड पेपर इश्यू करते हैं उसके पास आपका रिकॉर्ड चला जाता है। तो मेरे ख्याल से अंदर तो ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ, कोई बाद में इन्होंने कोई इंतज़ामात करके रखे हो इसके बारे में तो हम नहीं कह सकते। बाकी सीरियल नंबर के हिसाब से जो जा रहे हैं, उस हिसाब से धांधली करना मुश्किल है। और माज़ूरों का मैंने अभी सुना था हमारे शिगर के एक स्टेशन है, वहाँ पे थोड़ा-सा कह रहे थे धांधली का कोई चांस हुआ था कि उन्होंने वोट पहले कास्ट कर दिया था, इस तरह कोई मसला बना हुआ है। वहाँ पे गए हुए हैं जो इमरान नदीम साहब है और बाकी जो पार्टीज़ के लोग हैं, वो भी एसी ऑफ़िस में अभी जमा हैं। तो ओवरऑल मेरे ख़्याल से मुश्किल है ऐसा होना। पोस्टल बैलेट का क्या सिस्टम है? पोस्टल बैलेट्स जो है वो भी मंगवाए गए हैं, और पोस्टल बैलेट के जरिए जिस तरह अमेरिका में वोट कास्ट हुए हैं, इस तरह वोट जो है वो कास्ट होने लगे। तो इसकी क्या ऑन ग्राउंड सूरत हाल है कि वाकई कोई इस तरह का सिस्टम है पोस्टल बैलेट्स वाला? नहीं, नहीं, इस तरह इतना ख़ास वो नहीं है। मैंने जहाँ तक मेरा वो ज़ाती वो है कि मैं आपको थोड़ा-सा उसके बारे में बताऊँ कि जो यहाँ पे जो चल रहा है। तो जो माज़ूर वग़ैरह है, इनका ज़्यादा इश्यू होते हैं, तो ये जब अंदर जाते हैं, तो फिर वो अपने साथ एक बंदे को उन्होंने अलाउ किया हुआ है। तो वो साथ लेके जाके वहाँ से क्या नाम है, जो थप्पा नहीं लगा सकता, वो खुद भी यहाँ लगा सकते हैं। तो इस तरह करके वो अंदर लेके जा रहे हैं और ऐसा मेरे ख़्याल में इतना कोई इश्यू नहीं। आपने किस तरह का लोगों का रवैया देखा है, और स्पेशली कोई ऐसा ऐसा बताएं बंदा जो को माजूर देखा है, कोई बच्चा देखा है, कुछ स्पेशल मोमेंट बताएं जो आप इलेक्शन इस वक्त पोलिंग स्टेशन हैं, या कुछ स्पेशल मोमेंट हमारे साथ शेयर करें कि किस तरह लोग निकल रहे हैं, और कोई मजदूर या कोई बच्चा जो है वो कितने एंथुसियास्टिक हैं इस मामले में पोलिंग के लिहाज से। अ, जी, बच्चे तो पोलिंग के बाहर नारेबाज़ी वग़ैरह भी कर रहे हैं और बड़े जोश-व-ख़रोश से देख रहे हैं। जो अंदर की सूरत-ए-हाल में वहाँ पे बुज़ुर्ग जो शख़्सियात थे, वो भी मैं जब गया था तकरीबन 8 बजे शुरू होना था, तो मैं तकरीबन साढ़े 8 बजे गया था, तो 8 बजे मैं गया था, तकरीबन 12 बजे मेरी बारी आई और मैंने देखा है बीच-बीच में बहुत ज़्यादा बुज़ुर्ग वग़ैरह जो शख़्सियात थे वो थे और जो साथ मेरे बैठे हुए थे वो यही कह रहे थे कि मतलब 2-3 बंदों का मैंने पूछा है कि माज़ूर थे वो या मैंने नहीं देखा था, बुज़ुर्ग थे। मैंने कहा था इनको मैंने कभी बाज़ार में भी नहीं देखा ये आज, तो उन्होंने कहा ये सिर्फ़ वोटिंग के लिए आए हैं। तो जो माज़ूर है वो खुद मतलब जो बाज़ार भी नहीं आते थे वो आज इस सर्दी में वोट अपना हक राय इस्तेमाल करने के लिए निकल रहे हैं। इसका मतलब है कि जोशो खरोश दीदनी है, वहाँ का लोग जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा तादाद में निकल रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान में। जी, जी, हर जगह पे अभी मैं ग़िज़र में देख रहा था नवाज़ ख़ान नाजी का जो पार्टी है उसके कारकुन अपने माज़ूर एक दादी को शायद वो व्हीलचेयर पे ला रहे थे और दूसरे को वो खुद अपने कंधों पे बिठा के वो वोट कास्ट करने के लिए लेके आ रहे थे। जी। मैं अपने नाज़रीन से गुज़ारिश करना चाहता हूँ कि जो बंदे हमारे साथ जुड़ चुके हैं काइंडली कमेंट्स भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें, ताकि लोगों तक जो बिल्कुल प्योर सूरत हाल है, जिस तरह लीनियर मीडिया पहुँचा रहा है, इस तरह हमारे नुमाइंदे भी गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हैं, तो वो हमें लम्हा ब लम्हा अपडेट कर रहे हैं, बता रहे हैं कि क्या सूरत हाल है। इमरान, मेरा जो अगला सवाल है आपसे वो ये है कि खवातीन की कितनी तादाद निकल रही है? क्योंकि हमने देखा है कबायली इलाकों में या केपीके के जो कुछ इलाके हैं, वहाँ पे मसला ये बनता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग नहीं निकल रहे। तो खवातीन के वोट पे पाबंदी है, तो इस तरह का कुछ सिलसिला चल रहा है उधर गिलगित बल्तिस्तान में भी खवातीन निकल रही हैं? जी, ये एक मैं उस दिन वक़ार ज़क्का का भी वो देख रहा था, वहाँ पे भी वो कह रहा था कि गिलगित-बल्तिस्तान में ख़वातीन के लिए पढ़ने नहीं देता फ़लान-फ़िस्तान। तो ये एक गलत तासुर जा रहा है यहाँ का, ये है दरेल में, अच्छा चिलास में, इन जगहों पे हल्का-फुल्का है, यहाँ पे थोड़ा-सा ख़वातीन के लिए टफ़ वो है। वो अभी सादिया दानिश वहाँ दरेल से इलेक्शन लड़ी थी, तो उसको कैंपेन भी नहीं करने दी वहाँ पे, पीपल्स पार्टी की थी। पहली दफ़ा कोई जो लेडीज़ वहाँ से इलेक्शन लड़ी थी, तो वहाँ बाकी सिकरदो की और गिलगित सिटी की बात किया जाए तो वहाँ पे ख़वातीन का बड़ा ज़ोर-शोर है, वहाँ पे ख़वातीन एजेंट भी बैठते हैं। अच्छा अपने लिए अथॉरिटी निकाल के वहाँ पे वो काम भी करते हैं मतलब पोलिंग के अंदर। तो मैं जहाँ तक मैं शिगर की बात करूँ तो शिगर से तकरीबन मेरे अपने मोहल्ले में तकरीबन 130 हम यहाँ पे घराने हैं, तो अभी मैं घर आया हूँ, मोहल्ले में कोई ख़वातीन मुझे नज़र नहीं आए, सारे चले गए हैं वोट डालने के लिए और अभी मेरी सिस्टर बता रही थी कि वहाँ पे इतना रश था कि मुझे जगह नहीं मिली, मैं वापस आया हूँ और सोच रहा हूँ कि नमाज़-शमाज़ पढ़ के 2-3 बजे दोबारा जाऊँ। तो ख़वातीन का जो टर्न आउट है वो भी अच्छा अभी यहाँ हमारे जेंट्स पोलिंग स्टेशन और ख़वातीन के पोलिंग स्टेशन के जो वोट है तो वो तकरीबन बराबर-बराबर आता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिकरदो समेत गिलगित-बल्तिस्तान में
शिगर समेत हर जगह पे जो ख़वातीन का जो घरों से निकलना है वो बहुत अच्छा, और उनका टर्न आउट भी इंशाल्लाह इस दफ़ा बहुत अच्छा रहे। तो कितनी खवातीन बरह रास्त इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं इमरान इस दफ़ा? कोई गिलगित बल्तिस्तान में आपके पास अगर स्टैट्स हैं बरह रास्त इलेक्शन में जिस तरह खवातीन लड़ती हैं रिजर्व सीट्स के अलावा, बरह रास्त कितनी खवातीन जी। जो हैं वो पार्टिसिपेट कर रही हैं? एक है गांच से हल्के से, वहाँ से आमना अंसारी लड़े, और दूसरा ये पीपल्स पार्टी, ये पीटीआई का है आमना अंसारी, और दूसरा सादिया दानिश दरेल से लड़े थे, और वहाँ से तारीख में पहली बार कोई लेडीज वहाँ पे इलेक्शन कैंपेन के लिए गई थी। बहरहाल उनको करने नहीं दिया, वो अलग बात है। बहरहाल वो वहाँ से लड़े, इलेक्शन वहाँ से लड़े। तो इस दफ़ा 2 लोग लड़े, और बाकी जो कन्विंसिंग के लिए हैं वो भी क्या शीरी रहमान हो गया, इस तरह के बहुत सारे यहाँ पे है, शिरीन फातिमा हो गया। अच्छा, इस तरह के बहुत सारे ख़वातीन हैं जो यहाँ पे कैंपेन में भी अच्छा ख़ासा बढ़-चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और जलसे-जुलूस में तकरीर वग़ैरह भी करते हैं। तो इस दफ़ा 2 मेरे ख़्याल से 2 कैंडिडेट्स हैं लेडीज़ से। तो उन खवातीन कैंडिडेट्स के कितने परसेंट चांसेस हैं इमरान की, वो जिस तरह जरताज गुल वजीर जिस हल्के से इलेक्शन लड़ के आई थी 18 का, वो हल्का बहुत ज्यादा मुश्किल समझा जाता है, वहां पे मर्दों को जो है कंपेन करनी मुश्किल हो जाती है। तो कबायली इलाका है, जरताज गुल वजीर जो है एक औरत होकर उन्होंने वहां पे इलेक्शन लड़ा और फिर इलेक्शन जीता, और उन लोगों से जीता जो पक्की सियासी पार्टीज हैं और जिनके खानदान दर नस्ल जो लगारी खानदान है वो सियासत में, उनके खिलाफ जो है इलेक्शन लड़ा और जीता। आप बताएं कि कितने परसेंट चांसेस है ये जो दो खवातीन जो हैं ये डायरेक्ट इलेक्शन लड़ रही हैं इनकी जीतने के? जी, सादिया दानिश की बात करें तो इनके चांसेस मुझे क्योंकि मुश्किल लगते हैं, क्योंकि इनको थोड़ा-सा वहाँ कैंपेन का भी मसला हुआ है, इलेक्शन कैंपेन के लिए उनको वहाँ क्योंकि थोड़ा-सा खतरा भी है, लोग ज़्यादा मज़हबी है वहाँ पे, तो वो इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो बहरहाल वहाँ पे उसके नुमाइंदे वो कैंपेन वगैरह का, तो उसके चांसेस मेरे ख़्याल में नहीं है जितने। बहरहाल आमना अंसारी की बात करें तो वो खुल के और फुल कन्विंसिंग कर रहे हैं अपने हलके में, और हम उसके वीडियोज़ तस्वीर भी देख रहे हैं। वो मर्दों के साथ बैठ के अपना वो कैंपेन कर रहे हैं, और यहाँ पे ख़ास बात ये है कि ख़वातीन की इज़्ज़त करते हैं लोग, तो उसके लिए कोई इश्यू नहीं है। वो हर जगह पे तकरीर भी कर रहे हैं और अपने कैंपेन भरपूर अंदाज़ में वो लोगों को कन्विंस कर रहे हैं। और मुझे जहाँ तक मेरा ख़्याल है वहाँ पे उसको ख़ैर टफ़ टाइम है, पर हो सकता है उसकी जीत हो, मुमकिन है, पर अभी उस हल्के से कुछ नहीं कह सकता क्योंकि वहाँ पे थोड़ा-सा वोट डिवाइड हुआ हुआ है, तो हो सकता है जीत जाए, कुछ भी नहीं कह सकता। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि वो इलेक्शन हो सकता है, मतलब वो खवातीन जो हैं वो जीत जाएं। पीटीआई के कितने नुमाइंदे हैं इस वक्त जो गिलगित बल्तिस्तान की 24 सीटें हैं, तो क्या पीटीआई सारे जो सीट्स हैं उन पे इलेक्शन जो है कॉन्टेस्ट कर रही है, और नून लीग जो है वो कितनी सीट्स पे कर रही है, और पीपल्स पार्टी जो है वो कितनी सीट्स पे कर रही जहाँ तक मेरा ख़्याल 2-3 जगहों पे पीटीआई ने इत्तेहाद किया है एमडब्ल्यूएम के साथ और इस्लामी तहरीक के साथ। पीपल्स पार्टी ने शायद उनका पता नहीं दानिशमंदा कोई चीज़ है या क्या, मैं हैरान हूँ। उन्होंने ये चीज़ किया है कि जहाँ पे नून लीग के जो सिवाय हाफ़िज़ हफ़ीज़ुर रहमान का हल्का, वहाँ पे क्योंकि जमील अहमद भी तगड़ा उम्मीदवार है पीपल्स पार्टी का, तो उन्होंने कोई ऐसी जगहों पर ना जहाँ पे नून लीग का थोड़ा चांस हो, या वहाँ पे उन्होंने नुमाइंदे नहीं खड़े किए। तो इसमें मुझे यही लगता है कि उन्होंने सीट्स क्योंकि इत्तेहाद होना है, तो तो इन्हीं ये के क्या साथ होना है, ये क्या पीडीएम में है। सीट सीट एडजस्टमेंट कहा जा सकता है नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान यहाँ पे जीबी में? जी, बिल्कुल इसी तरह हो सकता है क्योंकि इनको पता है भई अगर पीपल्स पार्टी को 2-3 सीट्स की ज़रूरत पड़ती है हुकूमत बनाने के लिए, तो इनके पास ऑप्शंस ये है मिसाल के तौर पर अभी क्या नाम है पीटीआई और पीपल्स पार्टी 8-8 या 7-7 सीटें लेते हैं दोनों। तो फिर पीपल्स पार्टी को एडवांटेज ये है कि ये जो फज़ल रहमान है वो वहाँ दरेल और तांगीर वगैरह से उसके 1-2 सीट निकाल सकते हैं। तो वो उसके साथ डेफ़िनेटली चला जाएगा, और नून लीग भी पीडीएम में है तो फिर वो भी डेफ़िनेटली चला जाएगा। और जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, जैसे मैं अभी बता रहा था, अपने शमरेज़ भाई को भी बता रहा था, वो मुझसे पूछ रहे थे, तो जैसे नाशाद और वज़ीर सलीम, ये दोनों केस ऐसा केस है, वज़ीर सलीम आज़ाद लड़े और नाशाद पीटीआई के टिकट से। मगर वज़ीर सलीम पहले इंटरव्यू दिया उसने पीटीआई के जो इलेक्शन के उसके लिए उसने फ़ॉर्म जमा किए, इस्लामाबाद तक गया। मगर जब टिकट देने की बारी बारी आई तो फ़िदा मोहम्मद नाशाद साहब को उन्होंने बगैर इंटरव्यू लिए, बगैर उससे एप्लीकेशन लिए एकदम उसको टिकट दे दिया क्योंकि वो जीता हुआ था पिछले साल नून लीग से। तो ये हो सकता है कि वो इस ज़िद में पीपल्स पार्टी के साथ इसी तरह बहुत जगहों पे आज़ाद उम्मीदवारों का ये
चांस है कि वो पीपल्स पार्टी के साथ चला जाए। और सीट एडजस्टमेंट भी काफ़ी जगहों पर हुई है पीपल्स पार्टी के, मेरे ख़्याल में गिलगित में 1-2 जगहों पे उन्होंने किया है। तो कितने परसेंट गिलगित बल्तिस्तान चूंकि एक मजहबी एरिया, मजहबी पैराडाइज समझा जाता है, चाहे वो अहले तशरीह के फ़िक़्ह के लिहाज से हो या अहले सुन्नत के फ़िक़्ह के लिहाज से, दोनों का अपना वोट बैंक जो है वो काफ़ी तादाद में मौजूद है और ज़्यादा अक्सरियत जो है वो अहले तशरीह के फ़िक़्ह की है। तो मजहबी वोट कितना मैटर करता है गिलगित बल्तिस्तान में? देखिए, मज़हबी वोट जिस हलके में कोई मतलब उलमा खड़ा हो, वहाँ पे हो सकता है ये चीज़। ओवरऑल दूसरे चीज़ों पे ये चीज़ मैटर, एक वक़्त था, मतलब मैं आपको बताऊँ तो 2000 के इलेक्शन थे जहाँ पे आईटीपी यहाँ पे उन्होंने हुकूमत बनाई 2 दफ़ा, तो उस दौर में था। अभी वो चीज़ ख़त्म हुआ, अभी जब से वफ़ाक़ी पार्टीज़ आए हैं तो ये चक्कर बहुत कम हुआ। हाँ, अलबत्ता गिलगित हल्का 1-2 में ये चीज़ है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा-सा मज़हबी ये चीज़ नज़र आ रही है वहाँ पे, क्योंकि कल ही मैंने सुना है कि थोड़ा-सा शिया और सुन्नी अपने-अपने कैंडिडेट्स को वोट देने की ऐसे कोई खबरें चल रहे थे। तो वहाँ पे सिर्फ़ है, बाकी हम शिगर की बात करें, स्कर्दो की बात करें, और जगहों की बात करें, तो फिर अगर मज़हबी वो होता तो मेरे ख़्याल में, अगर मज़हबी उस पे वो होता तो नून लीग की हुकूमत कभी नहीं बननी थी यहाँ पे। अच्छा जी, हमारे बहुत सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं मिस्टर अहमद ज़हीम मलिक साहब, उन्होंने सवाल किया आपसे, वो पूछ रहे हैं कि आपको कौन-सी पार्टी जो है वो डोमिनेट करती हुई नज़र आ रही है इस वक़्त जीबी के इलेक्शन में? मेरे ख़्याल में अभी तक पीपल्स पार्टी का वो पहले नहीं था, मगर जिस तरह से बिलावल ने तूफ़ानी दौरे किए यहाँ पे, तो वफ़ाक में जो थे वज़रा, मेरे ख़्याल में वो सोते रहे। वो एंड में आके फिर उन्होंने दौड़ने लग गए उनकी, भाई उसको भी भेजो, उसको भी भेजो। हाँ, ये चीज़ वो अगर पहले करते तो उनकी पोज़ीशन वाज़ेह होती। अभी पीपल्स पार्टी उनको टफ टाइम दे रहे हैं मेरे ख़्याल से। और जहाँ तक मैं 1-2 सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनका वो था कि वो कह रहे थे कि क्या नाम है, पीपल्स पार्टी की मखलूत हुकूमत बनेगी। और अभी कल तक जब से वज़रा आए हैं यहाँ पे तो थोड़ा-सा चेंज हुआ है, और वो कह रहे हैं कि पीटीआई भी बन सकती है, उनकी भी हुकूमत बनने के चांसेस है। तो कॉम्पिटिशन इन दोनों में है। देखते हैं शाम को क्या होता है। मेरे ख़्याल में इन दोनों में से एक की बनेंगे, मगर जो भी बने, सीट्स दोनों को मेरे ख़्याल में ज़रूरत पड़ेंगे 1-2 सीट। हुकूमत बनाने के लिए, इमरान, मेरा अगला सवाल ये आपसे है कि हुकूमत बनाने के लिए गिलगित बल्तिस्तान में कितनी सीट्स चाहिए होती हैं? सिंपल मेजॉरिटी के लिए कितनी सीट्स रिक्वायर्ड हैं? जिसको 14 सीट्स मिले वो हुकूमत बना सकते हैं। जिसको 14 सीट्स अगर उससे कम मिलते हैं, मिसाल के तौर पर दोनों को 10-10 मिलते हैं, तो फिर आज़ाद उम्मीदवार और नून लीग या इनके डिपेंड्स हो जाते हैं। तो फिर अगर बराबर मिलने की सूरत में, मेरा जहाँ तक ख़्याल है, बराबर मिलने की सूरत में पीपल्स पार्टी को फ़ायदा होगा, क्योंकि फज़लुर रहमान और नून लीग और 1-2 आज़ाद उनको मिल जाए तो फिर उनके चांस बनेंगे। जी। आप इन हल्कियों का तज़किरा कर रहे हैं कि ज़रा खेल वालों, क्या वहाँ फजलुर रहमान इलेक्शन जीत सकते हैं? ये जिस तरह आप पोर्ट्रे कर रहे हैं कि वो 1-2 सीट्स जीत सकते हैं? वो वहाँ से जीतता आ रहा है, क्योंकि वहाँ पे ये है ना कि मज़हबी वो ज़्यादा है वहाँ पे, बहुत ज़्यादा मज़हबी रुझान ज़्यादा है, और वहाँ पे उसकी पार्टी फ़ाल है 2 हलकों में। तो मेरे ख़्याल में फिर वहाँ पे नौशाद आलम शायद पीटीआई की तरफ से लड़ रहे, तो वो भी टफ कॉम्पिटिशन है। हो सकता है चेंज हो जाए, जिस तरह ज़रताज गुल ने चेंज किया है सिनेरियो को, तो इस तरह हो सकता है वहाँ पे भी, पर मेरे ख़्याल में मुश्किल है। इमरान, एक सबसे ज़्यादा जो इल्ज़ाम लगाया गया है बाकी पार्टीज़ की तरफ से हुकूमती पार्टी पीटीआई पे कि उन्होंने वहाँ पे हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल की है जीबी के इलेक्शन में। इस बात में कितनी सदाकत है, इस खबर में कितनी सदाकत है कि क्या हुकूमती वज़रा ने वहाँ पे कुछ जो हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल की है इलेक्शन के लिए? और अब क्या सिनेरियो है, जो गाड़ियाँ भर-भर के हुकूमती गाड़ियाँ, कोई इस तरह का कोई हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल नज़र आ रहा है आपको? जी, चोई साहब, मेकन साहब, यहाँ पे मेरे ख़्याल में जो दोनों पार्टी से इल्ज़ाम लगाए हैं वो इस बेस पे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की तरफ से सख़्त मना है ऐलानात करना। वफ़ाकी वज़रा को एक तो अलाउ ही नहीं है, चलो यहाँ पे आ गया, तो फिर ऐलानात करना बहुत ही, मतलब उन्होंने सख्ती से मना किया। तो गंडापुर साहब ने पता नहीं क्या-क्या ऐलान किया। अभी मैं शिगर की बात करूँ तो यहाँ पे
پورے بلتستان میں ایک اچھی یونیورسٹی نہیں ہے. اس نے کہا میں شگر میں یونیورسٹی بناؤں گا. تو میں خود اس بات پہ تھوڑا سا حیران ہوں. اور کل ہی انہوں نے جو عباس سفیر ایڈوکیٹ تھے وہ آئی ٹی پی کے طرف سے الیکشن لڑے تھے, وہ پی ٹی آئی کے حق میں بیٹ کیا, تو اس کو انہوں نے اپنا وزیر امور کشمیر کا لا ایڈوائزر لگا دیا. تو اس طرح بہت سارے انہوں نے اعلانات کیے جو میرے خیال میں تو جھوٹے اعلانات تھے. پتہ نہیں, میں خود حیران ہوں اس طرح سے اعلان. اور پرسوں ایک ویڈیو بھی آ رہے تھے گلگت سے, کسی جرنلسٹ نے وہ کیا تھا, سینڈ کیا تھا, تو اس میں وہ لوگ پتہ نہیں گندم لا رہے تھے اور اس کے اوپر وزیر اعظم کے تصویروں کو لگا کر, بینرز لگا کر انہوں نے یہاں پہ لا رہے تھے. تو پھر اس وجہ سے کیا. اور دوسری بات ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ چیزیں تو خیر انہوں نے کر دی, اور دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ وہ بلاول ابھی تک یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ پریشرائز کر رہے گورنمنٹ کو تاکہ داندلی ہونی ہے تو نہ ہو, کیونکہ وہ میرے خیال میں گورنمنٹ کو پریشرائز کر. جو چیف الیکشن کمشنر نے بیان دیا اسلام آباد میں, انہوں نے عمران بھائی پریس کانفرنس کی تھی دھاندلی کے حوالے سے کہ یہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ دھاندلی کے الزامات لگا رہی ہیں, آئیں بتائیں کہاں دھاندلی ہو رہی ہے, کہاں چیزیں ہو رہی ہیں. تو ان کا یہ سخت سٹانس اپنا پیپلز پارٹی اور اس کے ساتھ نون لیگ کے ساتھ یا اپوزیشن کے ساتھ کتنا ایک میٹر کرتا ہے کہ ایک چیف الیکشن کمشنر آ کے شٹ اپ کال دے دیں ان پارٹیز کو جو دھاندلی پہ بات کر رہی ہوں. تو یہ کتنا میٹر کرتا ہے کہ یہاں سے تو ایک اور پہلو نکل سکتا ہے کہ چیف الیکشن کمیشن آف جی پی از سپورٹنگ پی ٹی آئی. تو یہ عنصر کتنا سارا نکل سکتا ہے کہ وہاں یہ پرابلم ہو جائے کہ وہ بعد میں الزام لگا دیں کہ آپ کے چیف الیکشن کمشنر نے ہمیں شٹ اپ کال دی تھی آن پریس کانفرنس. یہ ہو سکتا ہے کیونکہ اصل میں وہ وقت سے پہلے مطلب انہوں نے شور مچانا شروع کیا کہ داندلی کے لیے یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں فلان. تو یہ انہوں نے یہ سمجھا کہ مطلب الیکشن کمیشن کے اوپر یہ لوگ الزام لگا رہے اور ان کے جو کام ہے اس کے اوپر شک کر رہے ہیں. اور دوسری طرف اگر یہاں پہ وہ پی ٹی آئی کے وہ, تو وہاں پہ آپ نگران وزیر اعلیٰ کے بیان سنے تو انہوں نے 2 بیان دیے. ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے جو گنڈا پور صاحب تھے ان کو شاید کہا کہ آپ کی پارٹی زیرو ہے گلگت بلتستان میں, ان کا یہ پریس کانفرنس میں یہی الفاظ تھے. اور دوسرا انہوں نے ایک بیان دیا کہ جب وزیر اعظم نے کہہ کے گئے تھے کہ میں جی بی کو صوبہ بناؤں گا, تو پھر اگلے دن اس نے پریس کانفرنس کیا کہ وزیر اعظم نے صوبہ بنانے کا اعلان نہیں کیا تھا. تو اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ مطلب دونوں طرف سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک دوسرے کے سپورٹ میں ہو. پر جو جہاں تک چیف الیکشن کمیشن کی بات ہے تو ان کا جو بیان ہے وہ میں یہی کہتا ہوں کہ انہوں نے اپنے اوپر جو الزامات لگے ہیں اس کو مسرت کرنے کے لیے یا اپنے جو کام پر شک کرنے والوں کے لیے شاید اس نے جواب دیا. عمران بھائی جو پریویس حکومت گزری ہے نون لیگ کی, آپ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ مقابلے میں بھی نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جی پی میں نون لیگ نے ڈلیور نہیں کیا, کیونکہ آپ کو سیاحوں کی جنت کہا جاتا ہے گلگت بلتستان کو. ہم نے تو خیر جا کے نہیں دیکھا, آپ تو وہاں کے ہیں تو آپ بہتر بتا سکتے ہیں. ہم نے تو بس انٹرنیٹ اور ٹی وی پہ دیکھا ہے کہ کس طرح جو ہے وہ اللہ نے کتنے خوبصورت نظارے دیے ہیں. آپ کا جو ٹھنڈا صحرا ہے دنیا میں اور کوئی ٹھنڈا صحرا نہیں ہے جو شگر میں. تو اس طرح مطلب جو روڈ انفراسٹرکچر ہے نون لیگ اس لحاظ سے مشہور ہے کہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس زیادہ سے زیادہ بناتے ہیں تاکہ وہ جو ووٹر کو نظر آئے. جس طرح انہوں نے لاہور میں اورنج ٹرین بنا دی, میٹرو بس بنا دی, فلائی اوورز بنا دیے. تو کیا اور جی بی کے پاس تو ان کے پاس پیسہ بھی تھا, وفاق سے بھی آتا تھا, وہاں سے بھی آتا ہے, تو کیا نون لیگ کی حکومت نے وہاں ڈلیور نہیں کیا جس کی وجہ سے وہ الیکشن سے آؤٹ ہو گئے؟ میرے خیال میں اگر یہ کہوں تو پھر بجانی ہو کہ انہوں نے میرے خیال میں اب تک کی تاریخ میں انہوں نے اچھا کام کیا ہے. جی بی میں نون لیگ نے اچھا کام کیا اور کنسٹرکشن کے اوپر خاص کر خیر ملازمین کے اوپر یا ایسی چیزوں میں جاب ان سے کریٹ نہیں ہوئے, زیادہ تر جاب کریٹ نہیں ہوئے, کنسٹرکشن پہ انہوں نے بالکل کام کیا. اور میرے خیال میں دوسرا ان کے لیے جو بہت نقصان دہ ہوا وہ وفاق میں نواز شریف نے جو کام کیا, اس کے بیانات اور اس کے جو حرکات تھے اور اس کو 2-3 دفعہ پکڑا, یہ وہ ان چیزوں کی وجہ سے بہت افیکٹ پڑا یہاں پہ نون لیگ کے. ورنہ انہوں نے اچھا کیا تھا. جاب وغیرہ یا جو سیلری تھے ان میں خیر انہوں نے وہ نہیں کیا, باقی کنسٹرکشن کے اوپر اچھا کام ہوا تھا. بینگ اے جرنلسٹ عمران, آپ کیا سوچتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت آ گئی تو پی ٹی آئی کتنا بہتر کر سکتی ہے جی بی کے لیے نسبتاً جو ہے پیپلز پارٹی؟
دیکھیں اگر ہم وفاق کے صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ بات کریں تو پھر میرے خیال میں مشکل ہے یہاں پہ وہ چل سکے، کیونکہ جب آپ کو وفاق میں کچھ نہیں مل رہا یہاں پہ تو پھر بعد کی بات ہے، یہاں پہ ہر چیزیں بعد میں ملتے ہیں۔ تو آپ وفاق میں اگر کامیاب ہوتے تو یہاں پہ بہتر کام کر سکتے تھے۔ اور میں یہ بات میں برملا کہتا ہوں، ہاں ان کے پاس ایڈوانٹیج ہے، وہ ٹورزم پہ وہ لوگ کام کر سکتے ہیں پی ٹی آئی کی حکومت، کیونکہ خان صاحب خود بھی بلین ٹریز یہ وہ فلان فسان ایسی چیزوں میں ان کو زیادہ کردار رہا ہے، تو یہ ہو سکتا ہے۔ اوورآل میرے خیال میں اگر یہاں پہ بنتے ہیں تو جب تک وفاق کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے یہاں پہ وہ کام نہیں کر سکتے۔ ندیم کمبوز صاحب نے کامنٹ کیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایون بلاول سٹ اینڈ سلیپ ان جی بی الیکشن پی ٹی آئی ول ون۔ تو یہ مطلب ول ون کہ اگر بلاول سوتا ہے وہاں بیٹھتا ہے وہ جو مرضی کرے پی ٹی آئی الیکشن جیت جائے گی، لوگوں کی یہ توقعات ہیں، لوگ یہ کامنٹس کر رہے ہیں، یہ بتا رہے ہیں ہمیں لائیو سیشن میں۔ تو آپ کتنا اس چیز سے ایگری کرتے ہیں کہ بلاول وہاں بیٹھے سوئے جو مرضی کرے لیکن پی ٹی آئی الیکشن جیت جائے گی؟ دیکھیں پی ٹی آئی ہو سکتا ہے جیت جائیں، ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ پی ٹی آئی بالکل نہیں جیتیں گے، نہ پیپلز پارٹی جیتیں گے۔ یہ میرا جہاں تک میرا تجزیہ ہے وہ یہی کہہ رہا کہ مطلب ان دونوں میں کمپٹیشن ہے، ہار جیت تو ایک الگ کہانی ہے، مگر ان دونوں میں کمپیٹ جو کر رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ اور ٹف ٹائم دے رہا ہے ہر جگہ پہ۔ مطلب جس طرح پیپلز پارٹی کو ہم وفاق میں دیکھتے ہیں ان کا صفایا ایک طرح سے ہم کہیں پنجاب وغیرہ میں پیپلز پارٹی کے صفایا ہو چکا ہے۔ کراچی میں ان کے اچھی خاصی سیٹس لے گئے اور پشاور میں ان کے اچھی خاصی سیٹس لے گئے دوسرے پارٹیز۔ تو اس کی نسبت اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو پھر جس طرح سے عوام نے بلاول کا استقبال کیا ہے، عوام نے جس طرح سے مطلب میں سکردو کی بات نہیں کر رہا، میں شگر کی اور دوسرے جگہوں کی بات کر رہا ہوں، وہاں پہ خالص جو پارٹی کے لوگ ہیں وہی آتے ہیں، ان جگہوں پہ دوسرے پارٹی کے لوگ نہیں آتے۔ تو پھر اس حساب سے میرے خیال میں بلاول کے جو پیپلز پارٹی کا جو گراف تھا وہ یہاں سے اوپر ہوا ہے۔ ریسنٹلی نا ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے، ایک گلگت بلتستان کے انسان بندہ ہے، تو وہ کہہ رہا ہے بار بار، وہ جو سکردو والا جلسہ مریم نواز نے کیا اس میں اس نے کہا کہ ہم نکلے اس لیے ہیں کہ ہم مہمان نواز قوم ہیں، آپ ہماری مہمان ہیں، ہم نے آپ کو ویلکم کیا ہے، لیکن آپ کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کبھی نہیں بکے گا۔ تو آپ کل کہہ رہے تھے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کسی حد تک بکتا ہے جی بی میں، لیکن وہ مطلب جو ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے اور جی بی کے لوگوں کو میں نے دیکھا اس پہ بڑا کافی اچھا ری ایکشن تھا۔ تو یہ کتنی چیز میٹر کرتی ہے کہ کیا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ واقعی نہیں بکے گا وہاں پہ جی بی میں، اور لوگ جیسے ذرائع تفنن آ جاتے ہیں کہ چلو مریم آ گئی اسے دیکھ لیا، بلاول آ گیا اسے دیکھ لیا، تبھی الیکشن ہے تبھی جلسوں میں گئے ہیں، ووٹ میٹر کرتا ہے، مطلب جلسے کی تعداد دیکھیں میٹر نہیں کرتی؟ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے کہا سکردو وغیرہ میں نے جو بڑے جلسے ہوتے ہیں وہاں پہ آپ اگر ابھی بھی آپ کسی ویڈیو میں دیکھ لیں تو بلاول، مریم اچھا اور گنڈا پور صاحب مراد ان سب کا سیم جلسہ نظر آئے گا آپ کو، سکردو میں سب نکلتے ہیں دیکھنے کے لیے، ٹھیک۔ جہاں تک اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو بیانیہ ہے اس کو یہاں پہ تقریباً میرے خیال میں 80% لوگ اس کے بالکل وہ ہے کہ وہ اسی وجہ سے میں آپ کو پہلے بھی کہا کہ نون لیگ کو سب سے بڑا نقصان یہی ہوا کہ انہوں نے آرمی کے بارے میں، انہوں نے پاکستان کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کیا جس کی وجہ سے یہ ایک فیکٹ ہے کہ یہاں کے لوگ پاکستان سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ ابھی میں بذات خود آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو میرا پتہ ہے، میرے نظریہ کا آپ کو سب کچھ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے، آپ کو سب پر میں آخر میں میں خود بھی یہی چاہتا ہوں کہ بھئی ہمارا ساتھ پاکستان کے ساتھ ہو، ٹھیک ہے۔ ہم اپنے بالکل حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ہم اپنے جو حق ہے، جو ہمارا آئین اور اس کے تحت جو ہمارا حق ہے اس کے لیے ہم آواز بلند کرتے رہیں گے، پر ہم لیکن کبھی عمران یہ نہیں جائیں ہم پاکستان کے اگینسٹ نہیں جائیں۔ سوری ٹو کٹ یو، اس میں ایک اور سوال بنتا ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے وہ نہیں بکے گا، تو اسی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے بلاول جو ہیں وہ مطلب اسے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ایک طرح کے سمجھے کہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اور نواز شریف نے انہی جلسوں میں تقریر کی جہاں بلاول زرداری موجود تھے، تو کیا یہ ایک تصویر کے دو رخ نہیں ہے کہ بلاول بھی وہی بیانیہ لے کے چل رہا ہے جو نواز شریف اور مریم نواز لے کے چل رہی ہے؟ دیکھیں بلاول اصل میں یہاں کے لوگوں کا وہ یہ ہے نا کہ بھائی نون لیگ کے جو پارٹی انہوں نے دیا ہے، پیپلز پارٹی نے نہیں دیا، اور بلاول نے خود بھی پرسوں پریس کانفرنس میں بھی بتایا کہ جب گلگت جانے سے پہلے انہوں نے پریس کانفرنس میں بھی بتایا کہ نواز شریف نے جب یہ بات کی تو پھر مجھے خود دھچکا لگا، اور وہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ تھا، انہوں نے کلیئر کٹ موقف کیا۔ تو اس وجہ سے ہاں اگر زرداری اس طرح کوئی بات کرتے، بلاول کرتے، تو پھر یقیناً یہاں پہ ان کو بھی اس طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑتا۔
بینگ اے ریزیڈنٹ آف گلگت بلتستان، صوبہ بنانے کے علاوہ آپ کے بنیادی مسائل کون سے ہیں جو کسی پارٹی نے، کسی حکومت نے ایڈریس نہیں کیے، جو گلگت بلتستان کے کرنے چاہیے تھے؟ اور ایسے کون سے کام ہیں جو اگلے 5 سال میں اگر عمران حکومت جی بی میں کر دیتی ہے تو جی بی پاکستان کو 10 سے 15 ارب ڈالر جو ہے وہ ریونیو دے سکتا ہے ٹورزم کے حوالے سے؟ اور گلگت بلتستان، ایک اور سوال اسی کے ساتھ پن پوائنٹ ہے کہ گلگت بلتستان آپ کی شہر آ گیا، اگر وہ کٹ جائے فار ایگزامپل، مطلب آپ کا سی پیک کی شہر آ گیا، تو سی پیک کے حوالے سے کتنی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ گلگت بلتستان میں ہو رہی ہے؟ جس سی پیک کی بات کریں تو سی پیک کے حوالے سے یہاں پہ جو کیا نام ہے ڈرائیورس ہے ان کا جو روزگار ہے وہ اچھا خاصا اوپر چلا جائے گا، اور دوسرا فیکٹریز بنیں گے تو پھر جاب کریٹس ہوں گے اور لوگوں جو بے روزگار ہیں یہاں پہ ان کو جابس ملیں گے۔ پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں تقریباً یہاں پہ 25,000 کے قریب جاب وہ جیسے بھی دیے انہوں نے، مگر یہاں انہوں نے کریٹ کیا، یہ ایک فیکٹ ہے، اس کو ماننا پڑے گا۔ اور ابھی انہوں نے یہ نہیں کیا کہ مطلب یہاں پہ پیپلز پارٹی نے ترقیاتی کام نہیں کیے، مطلب انہوں نے ملازمین کو دیکھا، زیادہ تر ملازمین کو ان کی انہوں نے پالیسی تنخواہ بڑھائے، وہ پالیسی یہی ہے۔ فوکس جی سر، ابھی ساری ملازم، ان ابھی کی پالیسی ہے نون لیگ نے کنسٹرکشن وغیرہ پہ کام کیا۔ ابھی میرے خیال میں اگر خان صاحب اگر یہاں پہ آتے ہیں تو پھر وہ یہاں پہ کیا نام ہے، میرا خود ذاتی وہ ہے کہ یہاں پہ کوئی میڈیکل کالج، اچھا انجینئرنگ کالج، یہاں پہ ایک اچھی سی زبردست سی گورنمنٹ یونیورسٹی، ایک اچھے سے یہاں پہ ہاسپٹل جو یہاں پہ یہاں کے لوگوں کے لیے مطلب آپریشن وغیرہ کے لیے ابھی اسلام آباد جانا پڑتا ہے، کراچی جانا پڑتا ہے، اور وہ سب یہاں پہ ہو۔ اور ایک چیز وہ خیر مجھے تو ممکن نہیں لگتا، مگر ہو گیا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ مطلب خان صاحب کو یہاں صدیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ گیس کا اگر وہ کرتے ہیں یہاں پہ، کیونکہ یہاں پہ گیس نہیں ہے، یہاں پہ لکڑی کا استعمال ہوتا ہے، تو پھر وہ ہوتا ہے، پھر یہاں کے لوگ کیونکہ جو ان کے جمع پونجی ہوتے ہیں وہ سردیوں میں لکڑیوں میں چلا جاتا ہے۔ ابھی میں اپنے گھر کی بات کروں تو ہم تقریباً 1.5 لاکھ پہ ہم یہ سردیوں کے 1-2 مہینوں کے لیے ہم لکڑی لاتے ہیں، تو پھر یہ لوگوں کے اوپر یہ ہے۔ اور دوسرا جاب کریٹ کرنا چاہیے، نوجوان بہت سارے نوجوان یہاں پہ بے روزگار بیٹھے ہیں، تو ان چیزوں پر خان صاحب کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ عمران احمد اشاری سوال پوچھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بی الیکشن کے لیے پنجاب پولیس اور مطلب پنجاب سے پولیس کیوں منگوانی پڑ گئی؟ جی اصل میں یہاں پہ یہ ہے نا کہ جو پچھلے الیکشن تھے اس میں جس طرح آرمی ہوتے تھے ہر جگہ وہاں پہ، اب فوج نے کہا کہ بھائی ہمیں الیکشن کی ان چیزوں میں نہ وہ کیا جائے، تو آرمی پیچھے ہٹ گئی۔ اور یہاں پہ جو جی بی کے جو اپنے لوگ تھے وہ تقریباً میرے خیال میں اس وجہ سے لائے ہوں گے کہ جانتے ہوں گے، اگر کارکردگی کے حوالے سے بات کریں تو پھر جی بی پولیس میرے خیال میں پاکستان میں ٹاپ پہ آتے ہیں شہریوں کے خیال رکھنے کے حوالے سے لے کر ہر چیز پر، مگر یہاں پہ لگتا ہے میکان صاحب کی کنیکشن کٹ گئی ہے، سگنل کا کوئی ایشو ہو سکتا ہے۔ جی عمران بھائی، آئی تھنک سو عمران بھائی سے رابطہ، عمران بھائی جی وہ جی ذرا نیٹ کا ایشو آ گیا تھا، دوبارہ آپ سے سوال وہی جی جی کہ میں نے پورا آنسر نہیں سنا تھا اس کا، انہوں نے مجھ سے تو بھی کیا تھا کہ یہی آنسر ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ اس دفعہ فوج کا کردار جو ہے، پہلے پولنگ اسٹیشن پہ ہمارے پاس پولیس کتنی نفری تو جی بی اسکاؤٹس کی بھی نہیں اور وہاں پولیس کی بھی نہیں ہوگی، تو یہی وجہ ہے کہ جی پنجاب جی سے پولیس جو ہے وہ مین فورس منگوانی پڑی، کیونکہ آپ کے فوجی جو ہیں جی جی وہ پولنگ اسٹیشن سے باہر ہیں، وہ پولنگ بوتھ سے جی باہر جی ہیں، پولنگ بالکل بوتھ کے اندر نہیں کھڑے، کیونکہ انہوں نے خود کو الگ کر لیا ہے اس معاملے سے کہ آپ ہمیں بلاتے جی بھی جی ہیں اور پھر ہماری جو ہے وہ بےزتی بھی دوبارہ کر دیتے ہیں کہ فوج نے دھاندلی کروائی ہے، تو یہ وہ بالکل ایکچولی ریزن ہوگا جس کی وجہ سے یہ کیا گیا۔ پروگرام میں صرف بالکل 1.5 منٹ باقی ہے، میں آپ سے آخری سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی آ گئی دوبارہ ادھر وفاق میں بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے، بلوچستان میں بھی ہے، اس کے علاوہ کے پی کے میں ان کی اور کئی حد تک سندھ میں بھی ان کی انٹرسٹ ہے، تو اگر
عمران خان آ جاتے ہیں. عمران خان کتنے ہیلپ فل ہوں گے سی پیک کو آگے بڑھانے میں, جاب کریشن میں, یا ان کا تعلیم پہ بھی بہت زیادہ فوکس ہے. وہ ان نے ہاسپٹل میں بھی ان کا ایکسپیرینس ہے, صحت کے حوالے سے بھی ان کا ایکسپیرینس ہے, اور اس کے علاوہ وہ گرین اینڈ کلین اینڈ گرین پاکستان پہ بھی کام کر رہے ہیں. تو 3 فیکٹری گلگت بلتستان کے سب سے اہم ہے. ایک صحت, دوسرا وہاں کی جو روڈ انفراسٹرکچر, اور پھر اس کے ساتھ صحت کا مسئلہ, اور اس کے ساتھ جو باقی مسئلے ہیں. عمران خان ان پہ کتنا نظر دوڑا سکتے ہیں اور کام کر سکتے ہیں آپ کے لیے؟ آخری سوال, اس کے بعد ہم انشاءاللہ سیشن وائنڈ اپ کر دیں گے. جی بالکل, ان چیزوں پر جس طرح باقی شہروں میں ہو رہے ہیں تو یہاں پہ بھی خان صاحب کام کر سکتے ہیں. میرے خیال میں اس وقت یہاں پہ جو لوگ ہیں یہ مڈل کلاس کے لوگ ہیں, تو ان کو جب تک تھوڑا سا مہنگائی پہ آپ قابو نہیں کرتے ان چیزوں کا, وہ لوگ شاید میرے خیال میں, جہاں تک میں خود بھی سمجھتا ہوں, میں اپنے گھر کی بات کروں تو ہم 6 لوگ پڑھ رہے ہیں, ایک والد صاحب کما رہے ہیں, تو پھر ہمارے گھر کا تو خرچہ تو مطلب گزر بسر ہمارا ہو رہا ہے. مگر جو غریب طبقہ ہے ان کے لیے ڈیلی بیسس کے جو کھانے کی چیزیں وہ جب تک سستی نہیں ہوں گی ایسی چیزوں کو شاید وہ ایکسیپٹ نہیں کرے. تو خان صاحب اس پہ تھوڑا وہ کر کے پھر ان چیزوں کی طرف آئے تو پھر میرے خیال میں ہو سکتا ہے وہ یہاں پہ ہیلپ فل ہو سکتا ہے. تو جو سبسڈی ختم کی گئی عمران بھائی, وہ کتنا فیکٹر میٹر کرے گا؟ سوال میرے ذہن میں بعد میں آیا کہ جو سبسڈی ختم کی گئی ہے, کیا گلگت بلتستان کے عوام کو سبسڈائز چیزیں ان کا حق بنتا ہے؟ وہاں کوئی تعلیم کا نظام نہیں ہے, وہاں کوئی صحت کا نظام نہیں ہے, تو باقی سبسڈائز چیزیں جو ہیں وہ بھی ختم کر دی ہیں. یہ کتنا فیکٹر میٹر کر دیکھیں رہے ہیں وہاں پہ؟ وہ تو بہت پہلے سے وہ ہے, ابھی تقریباً 47 چیزوں پر ہمیں ٹیکس نہیں دینا پڑتا, پر وہ تو لے رہے ہیں. صرف ایک گندم ہے جس کو بھی تقریباً میں نے سنا ابھی تھوڑا سا اس کا ریٹ بڑھایا ہے. باقی چیزوں کا تو ہم جس طرح پنجاب میں انڈے کے اوپر وہی ریٹ ہے وہ بھی یہیں پہ چل رہا ہے. ابھی یہاں پہ تقریباً 190 چل رہا ہے, چینی 130 چل رہا ہے, ٹھیک ہے, اور باقی چیزیں تو پھر وہ چیز تو پتہ نہیں کب سے ہیں, وہ تو شروع ہے یہاں پہ, وہ تو لے رہے ہیں. ہاں صرف گندم کے اوپر یہ ہے کہ عوام نے تھوڑا شور شرابہ کرنا تھا, پر میں نے سنا ہے وہ انہوں نے شاید ختم کر دی دوبارہ سے اور وہی پرانی چیز رکھ دی. جی اپنے ناظرین سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, بس آخری منٹ میں ہم داخل ہو چکے ہیں. تو اب سب سے گزارش ہے کہ جی بی الیکشن ہمارے ساتھ جڑے رہیے, دیکھتے رہیے کہ کیا ہو رہا ہے اس وقت جو ہے وہ جی بی الیکشن میں, اور ہوپ فار دا بیسٹ. جتنی پارٹیز ہیں, جو پارٹیز اس وقت الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہے, اسپیشلی فار مائی بینگ اے سپورٹر آف پی ٹی آئی ایز اے جرنلسٹ, مجھے نیوٹرل رہنا چاہیے, لیکن عمران خان ایک کرازماتی شخصیت ہیں اور وہ بہت بہتر کر سکتے ہیں گلگت بلتستان کے لیے. وہاں سیاحت کو فروغ دے سکتے ہیں, اس کے علاوہ صحت کے معاملات کو فروغ دے سکتے ہیں, اس کے علاوہ جاب کریشن, اور خود انہوں نے نمبل یونیورسٹی بنائی اتنے مشکل حالات میں. تو وہ گلگت بلتستان کے جو اسٹوڈنٹس بیچارے خرچہ کر کے یہاں پنجاب کی یونیورسٹیز میں پڑھنے آتے ہیں, جس طرح عمران بھائی میرے کلاس فیلو بھی ہیں, تو یہ سب سے اہم ہے کہ اللہ پاک ان کو